कभी आपने महसूस किया है कि कुछ लोग आपके सामने तो मुस्कुराते हैं और आपके साथ मुखलस होने का ड्रामा भी करते हैं, लेकिन दिल के किसी कोने में आपको लगता है कि वो आपकी खुशी से वाकई ही खुश नहीं है। कभी आपने सोचा है कि आखिर ऐसा क्यों होता है? क्यों बाज़ लोग आपकी कामयाबी, आपकी खुशी या आपकी तरक्की को बर्दाश्त नहीं कर पाते? हकीकत ये है कि हसद हमेशा खुले आम तौर पर नहीं होता। अक्सर लोग अपने दिल में छुपी जलन को मुस्कुराहट, तारीफ या दोस्ती के पर्दे में छुपा लेते हैं। लेकिन उनकी कुछ आदतें, उनके कुछ रवैये ऐसे होते हैं जो सच्चाई को ज़ाहिर कर देते हैं। आज हम बात करेंगे इन 3 निशानियों की जो आपको बताती हैं कि कोई इंसान आपसे छुपकर जल रहा है, हसद कर रहा है। ये निशानियाँ जानने के बाद आप लोगों को पहले से बेहतर समझ सकेंगे और अपनी ज़िंदगी में सुकून को बरकरार रख सकेंगे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। सबसे पहले मुझे आप ये बताएँ कि आप सबकी ईद कैसी गुज़री? उम्मीद है कि आप सब बहुत ज़्यादा हैप्पी हो के ईद को गुज़ारा होगा फैमिलीज़ के साथ, फ्रेंड्स के साथ, रिलेटिव्स के साथ, सबके साथ। तो आज का टॉपिक जो है ना वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। चैनल पर आ चुके हैं, आपसे गुज़ारिश है मेरा एंड तक साथ दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और बेल नोटिफ़िकेशन को भी लाज़मी से दबा लीजिए। ये आपकी तरफ से मेरे लिए सपोर्ट है। घर के रूटीन के साथ आपके साथ टॉपिक को शेयर करती हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली निशानी सबसे पहली निशानी ये है कि वो इंसान आपकी कामयाबी को मामूली बनाकर पेश करता है। जब भी आप कोई अच्छी खबर उसे सुनाते हैं या अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ते हैं, तरक्की करते हैं, कामयाब होते हैं, तो एक जो मुखलिस इंसान होता है ना, वो आपसे दिल से खुश होता है, आपको दिल से दुआएँ भी देता है। लेकिन जो इंसान आपसे अंदर ही अंदर जलता है, हसद रखता है, वो आपकी कामयाबी की अहमियत जो है ना कम करने की कोशिश करता है। मिसाल के तौर पर अगर आपको कोई कामयाबी मिल जाए, तो वो कहेगा इसमें कौन-सा कोई बड़ी बात है या ये तो कोई किस्मत का खेल है, किस्मत की बात है। ऐसे जुमले बज़ाहिर आम लगते हैं, लेकिन उनके पीछे छुपी सोच बहुत कुछ बता देती है कि उसका माइंड कैसा है। जो शख्स आपकी कामयाबी को तस्लीम नहीं कर पाता, अक्सर वो अंदर ही अंदर आपसे मुकाबला कर रहा होता है, आपसे जल रहा होता है। ऐसे लोगों के चेहरे पर तो हल्की-हल्की, मीठी-मीठी मुस्कुराहट होती है, लेकिन उनके माइंड में, उनके दिल में अंदर ही अंदर कुछ चल रहा होता है आपके लिए। यानी कि वो आपसे जल रहे होते हैं, हसद कर रहे होते हैं, आपको एप्रिशिएट नहीं करते या दिल से आपको दुआ नहीं देते। दूसरी निशानी दूसरी निशानी ये है कि वो आपकी गलतियों पर गैर मामूली तौर पर खुशी महसूस करते हैं ऐसे लोग। ज़िंदगी में हर इंसान से गलतियाँ होती हैं, इंसान गलती का पुतला है, लेकिन मुख़लिस लोग जो होते हैं ना, जो आपके साथ बहुत ज़्यादा दिल से सिंसियर होते हैं, वो आपकी गलती पर अफ़सोस करते हैं, आपको समझाते हैं और आपकी मदद भी करना चाहते हैं। लेकिन उसके बरअक्स जो हसद करने वाला इंसान होता है ना, आपकी नाकामी को ख़ामोशी से वो देखकर खुश हो रहा होता है अंदर ही अंदर। शायद वो खुलकर कुछ ना कहे, लेकिन उसके अंदाज़, उसके लहज़े और उसके रवैये से महसूस होने लगता है कि उसे आपकी परेशानी से खुशी मिल रही है। वो खुश हो रहा है आपको परेशान देखकर। ये रवैया अक्सर इस बात की अलामत होता है कि वो इंसान आपको अपने बराबर या अपने से आगे बढ़ता हुआ नहीं देखना चाहता।
اگر آپ زندگی میں انسان کی پریشانیاں آتی ہیں، ہر طرح کے حالات ہوتے ہیں، لیکن جب بھی آپ کسی ایسی کنڈیشن میں ہوں گے نا، تو وہ دل ہی دل میں آپ کو دیکھ کر مسکرا رہے ہوں گے، انہیں خوشی محسوس ہو رہی ہوگی۔ تیسری نشانی، جب کوئی آپ سے جلتا ہے، تو وہ آپ کی خوبیوں کو نظر انداز کرنے لگتا ہے۔ وہ بار بار کسی دوسرے انسان کا آپ کے سامنے ذکر کرے گا اور کوشش کرے گا کہ آپ کو کم تر محسوس کروائے۔ وہ کہے گا اچھا ہے، لیکن فلاں تو آپ سے زیادہ کامیاب ہے، یا یہ کہے گا کہ آپ نے تو کر لیا مگر فلاں نے تو اس سے بھی بڑا کام کیا تھا۔ یعنی کہ وہ آپ کو کسی طرح سے نیچا دکھانے کی کوشش کرے گا۔ آپ کو کبھی بھی وہ آپ کی اس طرح کی تعریف نہیں کرے گا جس سے آپ کا حوصلہ بڑھے۔ اس قسم کا جو ہوتا ہے نا ان کا رویہ، یہ بہت خطرناک ہوتا ہے۔ اس قسم کا موازنہ کرنا اکثر آپ کا حوصلہ جو ہے نا وہ کم ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے۔ ایک مخلص انسان آپ کی ترقی کو سراہتا ہے، آپ کو کامیاب دیکھ کر خوش ہوتا ہے، لیکن جو جلنے والا، حسد کرنے والا انسان ہوتا ہے نا، آپ کو کبھی کافی محسوس ہونے نہیں دیتا۔ کوئی آپ سے جلتا ہو تو کیا کرنا چاہیے؟ سب سے پہلے یہ سمجھے کہ ہر جلن آپ کی غلطی نہیں ہوتی۔ بعض دفعہ آپ کی محنت، آپ کی خوشی یا آپ کی کامیابی دوسروں کے دل میں حسد جو ہے نا پیدا کر دیتی ہے۔ دوسری بات، ایسے لوگوں سے بحث کرنے یا انہیں بدلنے کی ہرگز کوشش مت کریں۔ اپنی انرجی اپنی ترقی پر لگائیں۔ تیسری اور سب سے اہم بات، ہمیشہ اپنے اللہ تعالیٰ سے رجوع رکھیں اور اس کی نعمتوں کا شکر ادا کرتے رہیں، اور عاجزی جو ہے نا اس کو اختیار کریں۔ انسان اپنی زندگی میں جتنا زیادہ شکر گزار ہوتا ہے نا، دل کو اتنا ہی سکون ملتا ہے، زندگی میں اتنا ہی سکون رہتا ہے۔ یاد رکھیں، دنیا میں ہر انسان آپ سے خوش نہیں ہوگا۔ آپ اپنی محنت جاری رکھیں، اپنے مقصد پر توجہ دیں اور ایسے لوگوں کو اپنے راستے کی رکاوٹ نہ بننے دیں جو آپ سے جلتے ہیں، حسد کرتے ہیں۔ لوگوں کے رویوں کو سمجھنا زندگی کو آسان بنا دیتا ہے، لیکن اپنی توجہ ہمیشہ اپنی ترقی اور کردار پر رکھیں۔ اللہ ہمیں حسد سے محفوظ رکھے اور دوسروں کی خوشیوں میں خوش ہونے والا دل عطا فرمائے، آمین۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ نے 3 نشانیوں میں سے کون سی نشانی کو اپنی زندگی میں محسوس کیا ہے، یہ مجھے کمنٹ کر کے لازمی بتائیے گا۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے، اس میں سے آپ کو تھوڑی سی بھی رہنمائی ملی ہے، تو ویڈیو کو لائک کیجئے، اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی لازمی کیجئے تاکہ کسی کا بھی بھلا ہو سکے، اور چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیا کریں، اینڈ تک میرا ساتھ لازمی دیا کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں، ہمیشہ اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں اور درود شریف کو دل سے، توجہ سے، پیار سے، محبت سے پڑھتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔